25 अक्टूबर तक काजी फायज साहब चीफ जस्टिस हैं। इस वक्त जो आइन है उसके मुताबिक 25 अक्टूबर को उनका टेन्योर ख़त्म होगा तो 26 से सीनियर मोस्ट जज जो हैं वो आ जाएंगे। 26 अक्टूबर को सीनियर तरीन जज चीफ जस्टिस बन जाएंगे। वाजे कर चुका हूँ, काजी फाइज ईसा 25 अक्टूबर तक चीफ जस्टिस हैं। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ कहते हैं मुजव्वज़ा मुसवदे में कुछ चीज़ें मज़ीद बेहतर होने वाली हैं। बानी पीटीआई खुद मिसाक़ जमहूरियत पर दस्तखत करने वालों में शामिल हैं। 18 साल में बानी पीटीआई ने कभी नहीं कहा कि आईनी अदालत नहीं बननी चाहिए। पाकिस्तान बार और सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल के इजलास से खिताब में वजीर कानून ने बताया एपिक्स कमेटी के इजलास में अस्करी क़यादत की तरफ से कहा गया निज़ाम इंसाफ की कमजोरी की वजह से दहशत गर्दी का खात्मा नहीं कर सके। हमारे जवान कुर्बानियां दे रहे हैं। सख्त गुफ्तगू की गई, उसके बावजूद सियासी क़यादत ने फैसला किया इसे सिविल साइट पर डील किया जाए। मौलाना और पीपल्स पार्टी ने फौजी अदालतों की मुखालिफत की। सिविलियन के फौजी अदालतों में ट्रायल का मामला ड्रॉप कर दिया गया। मैरिट पर देखा जाए तो मौजूदा चीफ जस्टिस पहली आईनी अदालत के चीफ जस्टिस होंगे, लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। पीटीआई और जेयूआई पार्लियामेंट में मिलकर चलेंगे। ऑपोजिशन ने फैसला किया है तमाम चीजें मुशावरत से आगे बढ़ाएंगे। पीटीआई रहनुमा असद कैसर कहते हैं अरकान को अगवा करके कहा गया वोट दें, क्या ऐसे कानून साजी होती है? असदुल्ला बलोच के घर की खवातीन को अगवा किया गया था। पार्लियामेंट में फॉर्म 47 वाले बैठे हैं। सबसे पहले इंतखाबी इस्लाहात की जरूरत है ताकि शफाफ इलेक्शन हो। बैरिस्टर गौहर ने कहा आईनी तरमीम का नया ड्राफ्ट आएगा तो देखेंगे। जो मुसवदा ज़ेरे गर्दिश है वो पीटीआई और जेयूआई ने मुस्तरद कर दिया है। अली मोहम्मद खान कहते हैं आईनी तरमीम लानी है तो हमारे लीडर को बाहर लाएं। अडयाला जेल के बाहर पीटीआई रहनुमा ने कहा ये कैसी तरमीम है कि ऑपोजिशन अरकान को अगवा किया जा रहा है। जुल्फ़िकार भुट्टो का नवासा आइन पर नकद लगा रहा था। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत आज फिर इजलास होगा। सुप्रीम कोर्ट की वजाहत से मुताल्लिक गुज़श्ता रोज भी इजलास बेनतीजा खत्म हुआ। इलेक्शन कमीशन का कानूनी माहिरीन से भी राय लेने का फैसला। इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस में पीटीआई ने दस्तावेजात जमा कराने के लिए मोहलत दे दी। जेयूआई ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन के लिए 60 रोज की मोहलत मांग ली। इलेक्शन कमीशन ने जेयूआई की इस्तदा पर फैसला महफूज कर दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने दौरान समाअत कहा इंट्रा पार्टी इलेक्शन न कराने पर इंतखाबी निशान वापस और पार्टी डी नोटिफाई हो सकती है। खाना खाने आए थे, खाना खा के चल दिए। उनका मुसवदा मुकम्मल मुस्तरद कर दिया है। बल्कि वो तो अब ये भी कहने के लिए कि हमारा तो कोई मुसवदा है ही नहीं, तो फिर जो प्रोवाइड किया गया वो क्या था? इमरान खान उन्होंने आपके हवाले से कोई जवाब नहीं दिया। मैं भी कोई जवाब नहीं दे रहा। हुकूमती मुसवदा मान लेते तो मुल्क कौम से खयानत होती। मौलाना फजलुर रहमान ने आईनी तरमीम का हुकूमती मुसवदा मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू में कहा हुकूमत कह रही है हमारा कोई मुसवदा नहीं, फिर वो क्या था जो फराहम किया गया? जो कुछ भी हमारे हवाले किया गया हमने उसका मुताला किया। ये मुसवदा किसी सूरत काबिल कबूल नहीं और ना ही काबिल अमल है। सहाफ़ी ने सवाल किया बानी पीटीआई ने आपसे मुताल्लिक किसी सवाल का जवाब नहीं दिया, जिस पर मौलाना ने कहा मैं भी जवाब नहीं दे रहा, इस मामले पर बात नहीं करना चाहता। खाना खाने आए थे, खाना खाकर चल दिए। मौलाना फजलुर रहमान और साबिक सदर आसिफ आरिफ अलवी के एजाज में पीटीआई का जोहराना। मौलाना का कहना था असद कैसर ने मेरे घर पर बहुत खाने खाए, इस बार हम आ गए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मौलाना फजलुर रहमान से हंगामी मुलाकात। ज़राए का कहना है मौलाना ने मुल्तान रवाना होता था मगर मोहसिन नकवी ने उन्हें कुछ देर रोक कर मुलाकात की। मुलाकात के बाद सरबराह जेयूआई मुल्तान रवाना हो गए। मौलाना फजलुर रहमान आइंदा 10 रोज इस्लामाबाद में नहीं होंगे। मौलाना की तरफ से आईनी तरमीम का मुसवदा मुस्तरद करने के ऐलान के बाद वज़ीर दाखिला ने उनसे मुलाकात की। आइन के बुनियादी खदोहाल से मुतसादिम कोई तरमीम नहीं होनी चाहिए। आइन में तरमीम पार्लियामान का इख्तियार है। इस्लामाबाद में पाकिस्तान बार काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के मुश्तरका इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया।
اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ آئینی ترامیم کے لیے وکلا نمائندوں پر مشتمل کمیٹی قائم کی جائے گی. ترامیم کا حتمی مسودہ اس کمیٹی سے شیئر کیا جائے. وکلا سے مشاورت کے بعد آئینی عدالت کے قیام یا توسیع کی ترامیم کی جائیں. آرٹیکل 63A پر عدالتی فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ بار کی درخواست سنی جائے. وکلا کے منتخب نمائندوں کے سوا کسی کو ہڑتال کی کال کا اختیار نہیں. ہو سکتا ہے آئینی عدالت کے چیف جسٹس منصور علی شاہ بن جائیں. مسودے میں کہیں نہیں لکھا کہ کون چیف جسٹس بنے گا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بعد سینئر ترین جج منصور علی شاہ ہیں. آئینی ترمیم سے متعلق مسودہ نہیں دیکھا. نہیں معلوم میڈیا میں چلنے والا آئینی ترمیم کا مسودہ درست ہے یا نہیں. بلاول بھٹو کے ترجمان بیرسٹر مرتضی وہاب کی پروگرام خبر میں گفتگو. کہا بلاول بھٹو نے جو مشاورت کی وہ آئینی عدالتوں سے متعلق تھی. پیپلز پارٹی عرصے سے وفاقی آئینی عدالت پر یقین رکھتی ہے. مولانا فضل الرحمان اصولی طور پر آئینی عدالت کی حمایت کرتے ہیں. آئینی عدالت کے مندرجات کیا ہوں گے اس پر اتفاق رائے کی ضرورت ہے. میئر کراچی نے کہا جہاں بھی جاتا ہوں کراچی کا مقدمہ ضرور لڑتا ہوں. پیپلز پارٹی کی قیادت سے ملاقات کرنے اسلام آباد آیا تھا اور نئی ذمہ داریاں سونپی گئیں. جے یو آئی فے نے بلاول بھٹو کے دعوے کی نفی کر دی. بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ مسودے میں کیا کچھ تھا انہیں نہیں معلوم تھا. جے یو آئی سینیٹر کامران مرتضیٰ کی 11th آور میں گفتگو. بتایا بلاول بھٹو سے جو باتیں ہوئیں تاثر ملا انہیں مسودے کی شقوں کا علم تھا. بلاول بھٹو نے تو ہمیں یہاں تک کہا کہ کیا کرے مجبوری ہے کرنا پڑے گا. حکومت نے سیاہ لفافے میں دستاویز فضل الرحمان کے گھر بھجوائی. ہمارے پاس جو کاغذ ہے اس میں آج بھی سویلین کے ملٹری کورٹ میں ٹرائل کے شک شامل ہے. پاکستان نے افغانستان سے بڑھتے دہشت گردی کے خطرے سے عالمی برادری کو خبردار کر دیا. اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس میں پاکستانی مستقل مندوب منیر اکرم کا دہشت گردی کے خلاف عالمی تعاون کا مطالبہ. منیر اکرم نے فتنہ الخوارج کو افغانستان کی سب سے بڑی دہشت گرد تنظیم قرار دیتے ہوئے کہا فتنہ الخوارج افغان عبوری حکومت کی حمایت سے دہشت گرد حملے کر رہا ہے. پاکستان ٹی ٹی پی کے خاتمے کے لیے کارروائیاں جاری رکھے گا. افغان عبوری حکومت اپنی بین الاقوامی ذمہ داریوں پر عمل کرے. Pakistan-Russia bilateral trade last year reached the unprecedented mark of $1 billion. Energy cooperation holds potential. Both sides are eager to develop connectivity projects, including rail and road networks. We look forward to welcome Russian Prime Minister for the SCO Council of Heads of Government meeting next month. روس کی پاکستان کو یوریشین اکانومی میں شمولیت کی دعوت. انرجی سیکیورٹی میں تعاون کی پیشکش بھی کرتی. روسی نائب وزیر اعظم کے اسحاق ڈار سے ملاقات. دونوں رہنماؤں کی مشترکہ پریس کانفرنس. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا روس کے ساتھ تعلقات کا فروغ خارجہ پالیسی کا جزو ہے. ہمارا ہمسایہ روس سے تیل خرید سکتا ہے تو ہم کیوں نہیں خرید سکتے. وزیر تجارت جام کمال کی روسی نائب وزیر اعظم سے ملاقات. وزیر تجارت نے پاک روس تجارتی حجم بڑھانے پر زور دیا. پاک روس معاشی تجارتی دو طرفہ تعاون کی مفاہمت نامے دستخط تقریب میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور روسی ہم منصب کی شرکت. پاکستان کا عالمی ٹرانسپورٹ کوریڈور کی تعمیر اور ترقی سے متعلق مفاہمت نامے میں شمولیت کا اعلان. ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کوریڈور بیلاروس، روس، قازقستان، ازبکستان، افغانستان اور پاکستان پر مشتمل ہوگا. آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے روسی نائب وزیر اعظم کی ملاقات. باہمی دلچسپی، علاقائی سیکیورٹی اور باہمی تعاون کے امور پر بات چیت ہوئی. آرمی چیف کا روس سے روایتی دفاعی تعاون کو فروغ دینے کے عزم. سیکیورٹی دفاعی تعاون کو مزید مستحکم کرنے کا اعادہ کیا گیا. روسی نائب وزیر اعظم نے انسداد دہشت گردی کے لیے پاک افواج کی کوششوں کو سراہا. خطے میں فروغ امن کے لیے افواج پاکستان کے کردار کی تعریف کی.